यूजिंग द साइंटिफिक मेथड, साइंसी तरीक़े कार का इस्तेमाल। हम सभी बहाली सेहत, ग़ज़ाओं की पैदावार, इन्हें महफूज करने के अमल, अपने घरों की तामीर, मवासलात और नक़्लो हमल में बेहतरी से मुतल्लिक़ मसाइल हल करने में साइंसी तरीक़े कार के इस्तेमाल से बहुत ज़्यादा मुस्तफ़ीद हुए हैं। ना सिर्फ हमारे रहन सहन के तौर तरीक़े बदले हैं, बल्कि ख़ुद लोग भी बदल गए हैं। आज हम इन वाक़यात की ज़्यादा बेहतर वजाहत कर सकते हैं, जिन्हें अजीब और पुरस्रार समझा जाता था। अगरचा अभी भी बेहतरी की ज़रूरत है, मगर अमूमन अब हम अपने आबा व अजदाद की निस्बतन बहुत कम खौफज़दा हैं। हम अपने असलाफ की निस्बत अपनी सोच में ज़्यादा बारीक बीन हैं, और ये सबक आपको ये समझने में मदद देगा कि किस तरह साइंसी तरीक़ेकार के इस्तेमाल ने रहन सहन की हालतों को बेहतर बनाया है और लोगों को बदल डाला है। ये सबक आपको ये समझने में भी मदद देगा कि किस तरह आप अपने रोज़मर्रा के रहन सहन में साइंसी तरीक़ेकार का बेहतर इस्तेमाल कर सकते हैं। बीमारी की बेहतर रोकथाम। अगर आप 200 साल पहले पैदा हुए होते तो आपको 1 साल की उम्र पाने के लिए 8 में से तकरीबन 1 मौका मिल पाता। बाअल्फाज दीगर, उन दिनों 8 में से तकरीबन 7 बच्चे अपनी पहली सालगिरह तक पहुंचने से पहले मर जाते थे। फ़र्ज़ कीजिए आप गैर मामूली तौर पर एक सेहतमंद बच्चे होते और आप वो पहला साल गुजार लेते, तो बहुत इम्कान था कि इससे कबल आप 6 साल के हो पाते। आप चेचक में मुब्तला हो चुके होते और जब आप 12 साल की उम्र को पहुंचते तो बिलाशुबा आप खसरा, काली खांसी, लाल बुखार और खन्नाक में मुब्तला हो चुके होते। फिर भी ज़िंदगी के लिए आपकी जंग ख़त्म ना होती। जर्द बुखार, मलेरिया, टाइफस, हैज़ा, मियादी बुखार और यहाँ तक कि ज़ुकाम जैसी बीमारी एक दफ़ा शुरू होती तो पूरे समाज में फैल जाती। ज़िंदगी इंतहाई गैर यकीनी थी। कोई शख्स जो 30 साल की उम्र से ज़्यादा ज़िंदा रह पाता वाकई खुशनसीब होता था। ये बात नाकाबिल यकीन है कि इतना कलील अरसा कबल ऐसे हालात पाए जाते थे। आज बच्चे अस्पतालों में जन्म लेते हैं, यहाँ इनका बीमारी में मुब्तला होने का बहुत कम इम्कान होता है। नौजवान लोगों को चेचक, खन्नाक और मियादी बुखार से बचाने के लिए इलाज किया जाता है। एक शख्स तकरीबन 70 साल जिंदा रहने की तवक्को कर सकता है। बाअल्फाज़ दिगर, इंसान की ज़िंदगी के मुतवक्का उम्र में 30 साल से ज़ायद का इजाफा हो चुका है। बीमारी के असबाब और इनसे बचाव जैसे मसाइल को साइंसी तरीक़ेकार के इस्तेमाल से हल करने से ही ये तब्दीलियाँ मुमकिन हो पाई हैं। बेहतर सफाई सुथराई के हालात। ये ख्याल करना मुश्किल है कि सिर्फ 100 साल पहले हमारे कुछ बड़े बड़े शहरों की सफाई सुथराई के हालात किस तरह के थे। घरेलू कूड़ा करकट और दूसरे फाजिल मादा तंग, कच्ची और खस्ता हाल निकासी आब वाली शहरी गलियों में फेंक दिया जाता था। गंद में खुराक तलाश करते जानवर गलियों में फिरते रहते थे। बैरूनी बैतुल-खुला आम थे। इनमें से कई ऐसी जगहों पर वाक़या थे जहाँ से इंसानी फुजला बहकर उन कुओं में चला जाता जहाँ से लोग पीने का पानी हासिल करते थे। आज हमारे शहरों की गलियाँ पक्की और उम्दा निकासी आब वाली हैं और इन्हें बाकायदगी से साफ़ किया जाता है। गलियों में कूड़ा करकट फेंकना खिलाफे कानून है। शहर के तमाम हिस्सों से गंदा पानी बंद नालों के जरिए गंदगी को ठिकाने लगाने वाली तनसीबात तक पहुंचाया जाता है। साइंसी तरीक़ेकार के इस्तेमाल के ज़रिए ये वाज़िया किया गया है कि गैर सेहतबख्श हालात मियादी बुखार, हैज़ा और पेचिश जैसी बीमारियों के फैलाव का बाइस बनते हैं। आज ज़्यादातर शहरी हुकूमतों के पास सफाई सुथराई के महकमे हैं जो शहरों को साफ़ सुथरा रखते हैं और इस तरह ख़ास बीमारियों के फैलाव को रोकते हैं। एक सदी पहले बहुत से शहरों में घरेलू इस्तेमाल के लिए बाल्टियाँ भरकर पानी लाना आम रवाज था। कुएं से घर तक पानी एक ख़ास फासले से उठाकर लाना पड़ता था, इसलिए नहाने और सफाई के मकासद के लिए ये बहुत किफ़ायत-शुआरी से इस्तेमाल किया जाता था। अक्सर ये ऐसे ज़राए से मिलता जो बीमारी पैदा करने वाले जरासीम के हामिल होते थे। आज कस्बे और शहर पानी के निज़ाम रखते हैं जो कि आम तौर पर घरेलू इस्तेमाल के लिए काफ़ी पानी फ्राहम करते हैं। शहरों की तरक्की के अहम तरीन मसाइल में से एक मसला बढ़ती हुई आबादी की कई ज़रूरियात को पूरा करने के लिए काफ़ी पानी फ्राहम करना भी रहा है। लॉस एंजल्स ने 544 किलोमीटर दूर दरियाए कोलोराडो के शहर में पानी लाकर ये मसला हल कर दिया है। एक पाइपलाइन या आबरेजी के ज़रिए
روزانہ 1000 ملین گیلن پانی ذرائع کو فراہم کیا جاتا ہے۔ گھروں کو بالٹی کے نظام سے پانی کی فراہمی کے مقابلے میں ایک عظیم پیش رفت ہے۔ زیادہ غذا اور بہترین غذا۔ ہمارے کھانے پینے کی عادات میں بھی بہت تبدیلیاں رونما ہو چکی ہیں۔ سائنس کے استعمال کے ذریعے ہم سیکھ چکے ہیں کہ کئی قسم کی خوراک کھانا صحت بخش ہے، اور ہم نے سارا سال خود کو طرح طرح کی غذائیں فراہم کرنا بھی سیکھ لیا ہے۔ لوگ جو ایک صدی پہلے رہتے تھے ممکن ہے اتنی زیادہ خوراک سے لطف اندوز ہوتے ہوں جیسا کہ آج ہم ہوتے ہیں، لیکن وہ اتنی زیادہ مختلف اقسام کی خوراک حاصل نہیں کر پاتے ہوں گے۔ ان کی زیادہ تر غذائیں ان کے اپنے کھیتوں یا ان کے اپنے باغات میں پیدا کی جاتی ہوں گی، کیونکہ تازہ سبزیاں صرف سبزیاں اگانے کے موسم کے دوران حاصل ہو سکتی تھیں۔ اس لیے سرد آب و ہوا میں رہنے والے لوگوں کے پاس موسم سرما کے مہینوں میں کچھ نہیں ہوتا تھا۔ کفایت شعور خواتین خانہ اپنے گھر کی اگی ہوئی سبزیاں اور پھلوں کو ڈبوں میں بند کر کے، اچار ڈال کر یا انہیں خشک کر کے سرد موسم کے دوران استعمال کے لیے محفوظ کر لیتی تھیں۔ گوشت کو نمک لگا کر اور خشک کر کے، یا موسم کافی سرد ہوتا تو جما کر محفوظ کیا جاتا تھا۔ سمندری غذائیں عام طور پر صرف ساحل کے ساتھ ساتھ ہی دستیاب ہوتی تھیں۔ مچھلی اور کیکڑے پکڑنے جانے کے فوراً بعد کھائے جا سکتے تھے۔ قطع نظر اس سے کہ آج لوگ کہاں رہتے ہیں، انہیں سارا سال کچھ تازہ پھل، گوشت اور سبزیاں مل جاتی ہیں۔ تیزی سے منجمد کر دینے والے طریقہ کار کے ذریعے مختلف اقسام کی سبزیاں، پھل، سمندری غذاؤں اور گوشت کو اس طرح محفوظ کیا جا سکتا ہے کہ یہ غذائیت سے بھرپور اور مزیدار رہیں۔ چناؤ، درجہ بندی اور غذاؤں کو خاص عمل سے گزار کر محفوظ کرنے کے جدید طریقوں نے ڈبوں میں بند غذاؤں کے زہر آلود ہونے کے خطرے کو ختم کر دیا ہے۔ کیمیائی عمل سے خوراک سے پانی خشک کرنا یا دودھ، انڈے، آلو اور سیب جیسی غذاؤں سے پانی کو ختم کرنے کا طریقہ خوراک محفوظ کرنے کا ایک عملی طریقہ ثابت ہوا ہے۔ ہماری زندگیوں میں ہمارے کھانے پینے کی عادات ہی صرف وہ چیزیں ہیں جو کہ سائنس کے استعمال سے تبدیل ہوئی ہیں۔ چونکہ ہم نے سائنس کو اپنے گرد و نواح میں موجود عوامل اور مواد سے متعلق اور ان کو قابو میں رکھنے کے طریقوں کے متعلق مزید دیکھنے کے لیے استعمال کیا ہے، اس لیے ہم اپنے مکانات کی تعمیر کے طریقوں، اپنے ذرائع مواصلات اور آمد و رفت کے طریقے، اور یہاں تک کہ آپ فرصت کے لمحات گزارنے کے انداز کو بہتر بنانے کے قابل رہے ہیں۔ بہتر رویے سے ہماری مراد وہ انداز ہے جس سے ہم کسی خیال یا کسی واقعے کو محسوس کرتے ہیں۔ اگر کوئی شخص یہ یقین رکھتا ہے کہ کسی قسم کا تعویذ پہننا اسے بدقسمتی سے بچائے گا تو وہ تعویذ پہنے گا اور اس کے بغیر بے چین رہے گا۔ اس قسم کے احساسات، جن میں خوف شامل ہوتے ہیں، توہمات کہلاتے ہیں۔ توہم پرست لوگ اچھی یا بری قسمت کے نشانیوں پر یقین رکھتے ہیں اور ان کی زندگی ایسی علامات سے بڑی حد تک متاثر ہوتی ہے۔ سائنسی طریقہ کار کے استعمال سے توہم پرستانہ عقائد ثابت کرنے کے لیے دبائے جا رہے ہیں کہ ان کی کوئی ٹھوس بنیاد نہیں ہے۔ آج بہت کم لوگ یہ یقین رکھتے ہیں کہ بیماری کا سبب بری روحیں ہیں، اگرچہ علم نجوم اور مستقبل کا حال بتانا ابھی تک رائج عمل ہے، لیکن اب یہ اتنے زیادہ لوگوں کی زندگیوں کو متاثر نہیں کرتے جتنا کہ کبھی کرتے تھے۔ یہ معلوم ہو چکا ہے کہ جو کچھ لوگوں کے ساتھ پیش آتا ہے ان کی ہمیشہ ایک معقول فطری وجہ ہوتی ہے۔ نتیجتاً زیادہ تر لوگ اب کالی بلیوں، شکستہ آئینوں اور تیرہ کے ہندسے سے خوف نہیں کھاتے۔ سائنسی طریقہ کار سے یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ خیالات کو صرف اس لیے ضروری طور پر ٹھیک کہنا کہ ان پر ایک لمبے عرصے سے یقین کیا جا رہا تھا، ٹھیک نہیں۔ سائنسدانوں یا ان کے لوگوں کے لیے جو سائنسی طریقہ کار کا استعمال کرتے ہیں، خیالات کے قابل قبول ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہ حقائق پر مبنی ہوں۔ سائنسدانوں کی دریافتوں نے وسیع النظری کے رویے کو پروان چڑھانے میں لوگوں کی مدد کی ہے۔ وہ بنسبت یہ فرض کر لینے سے کہ جو کچھ درست سمجھا جا رہا ہے ہمیشہ درست رہے گا، نئی سچائیوں کو تلاش کرنے کے زیادہ خواہش مند ہیں، جو کہ لوگوں کو سائنسدانوں کی نئی دریافتوں کے سبب اپنے پرانے خیالات تبدیل کرنے پڑے ہیں۔ اس لیے اس بات کا کم امکان ہے کہ وہ نتائج کو حتمی تسلیم کر لیں۔